Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to all dear group members of your discussion group. आज हम एक बार फिर से मोहतरम मुश्ताक साहब का पुरजोर इस्तकबाल करते हैं प्योर डिस्कशन ग्रुप में, उनको वेलकम कहते हैं और हम उनसे इस जानकारी का सिलसिला शुरू रखे हुए हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी साहब के इंतकाल के बाद आखिर हुआ क्या क्या है, कैसे कैसे अंजुमन बनी, कैसे कैसे खिलाफत वजूद में आई। तो कल ये बात सामने निकल कर आई थी कि जो इनकी अंजुमन तश्कील दी गई थी नूरुद्दीन साहब की, उसमें लगभग 14 आदमियों में 4 या 5 आदमी तक मिर्ज़ा साहब की फैमिली के थे। तो मैं ये जानकारी चाहता हूँ, जैसे जानकारी ये मिली है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी साहब की ज़िंदगी मुबारक में ही ये अंजुमन एक्टिव हो गई थी। तो उस वक्त जिन 14 आदमियों का इंतखाब किया गया था, उसमें मिर्ज़ा साहब की ज़िंदगी मुबारक में कितने आदमी फैमिली के रखे गए थे, बताएं मुश्ताक साहब, और यहाँ से शुरू कर लीजिएगा। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी फैसल भाई, मुझे आप आज मैं माजरत करूंगा, मैं वो आपके सामने नाम नहीं पेश कर सकता, मेरे सामने वो खुले हुए नहीं हैं वो। तो बहरहाल में मिर्ज़ा महमूद तो थे, उसके अलावा मिर्ज़ा बशीर अहमद एमए के ससुर थे, गालबन 2 और साहिब थे। हाँ जी, ठहरे देखें, शायद मेरे सामने वो नाम आ जाएं। तो बहरहाल मिर्ज़ा साहब के ख़ानदान से कोई 4 या 5 लोग थे, तो उन्होंने इस अंजुमन की तश्कील दी थी। कुल 14 मेंबरान थे। तो आज जो मैं आपको बताने लगा हूँ वो ये कि जो ये सवाल किया गया कि वो क्या बात थी, वो क्यों बदजन्नी फैलाई गई बिटवीन हकीम नूरुद्दीन और इन जो ख़ानदान के जो तो जी मैं इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि इस दौरान मैं अपना नाम देख लूं, तो मैं आपको नाम भी बता दूंगा, क्योंकि मेरे सामने सफ़ात बिखरे पड़े हैं और मैं अभी बाहर से आया हूं, तो मैं आपको वो भी दे दूंगा। जो फिर मैं बता रहा था कि ये जो गलतफहमी हुई थी जो इनके दरमियान, वो एक तो अकायद थे इनके, जो मिर्ज़ा महमूद अकायद तब्दील करना चाहते थे जमात में, मिर्ज़ा साहब को एक नबी के तौर पर पेश करना चाहते थे, और उसके अलावा उनको ऐसा नबी बनाना चाहते थे कि जिनके इनकार से मुसलमान वो काफिर हो जाएं। तो उन्होंने 3 अकीदे जो अपनाए और उनकी पब्लिकेशन तशहीदुल अज़ान और जो दूसरे अल-फज़ल वगैरह, अल-फज़ल तो खैर बाद में छपा, तो उसमें की गई। और वो 3 अकायद ये थे कि मिर्ज़ा साहब हकीकी नबी हैं। दूसरे उनके जो उनको ना माने, हाँ उनका मसीह मऊद को ना माने, हाँ उन्होंने उनका नाम भी ना सुना हो, वो काफर, पक्के काफर और दायरा इस्लाम से खारिज। और तीसरे जो इस्माउ अहमद वाली जो आयत है वो उन्होंने चस्पा की थी अपने वालिद मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी पर, और इससे हकीम नूरुद्दीन को शदीद इख्तलाफ था। वो बार बार कहते थे कि ये मिर्ज़ा महमूद को ये मसला तकबीर मुस्लिमीन ये बिल्कुल समझ नहीं आया। और दूसरे जो ये हमें ख़त मिला है, जो हमें बड़ा नायाब नादर ख़त मिला है उनकी ओरिजिनल हैंड राइटिंग से, बाद में उनकी जनाब कॉपी की गई, तो उसमें उन्होंने ये कहा था कि इनके साथ वो माली बदजन्नी भी होती रही। तो ना सिर्फ माली बदजन्नी हुई बल्कि अकायद का भी तनाज़ा था। मुझे तो जी ऐसे लगता है कि इसके पीछे जो मिर्ज़ा साहब के मुखालिफीन उलमा थे, उन दिनों पेश सनाउल्लाह अमृतसरी और मोहम्मद हुसैन बटालवी, मेरे पास सबूत तो नहीं है लेकिन मैं अपनी जिम्मेदारी से ये कह रहा हूँ कि मिर्ज़ा महमूद अहमद, मीर नासिर नवाब और इनके वो जो दूसरे भाई थे,
ان کے جو مینٹر تھے وہ مولانا ثناء اللہ امرتسری اور محمد حسین بٹالوی تھے. یہ ان کو ان کی مینٹرنگ کر رہے تھے کہ مرزا صاحب اپنے والد کو نبی پیش کرو اور اس کے بعد یہ کہو کہ یہ پیسے کا گھپلہ بہت یہ کر رہے ہیں انجمن. تو یہ جو چیزیں تھیں یہ حکیم نور الدین کو بڑی تکلیف دیتی تھی. یہ 1913 میں حکیم نور الدین نے ایک خط لکھا خواجہ کمال الدین کو لنڈن میں. وہ اتفاقاً ہمیں کل اوریجنل خط مل گیا اور اس کی ہم نے پروف ریڈنگ بھی کی. تو یہ خط میں نے سب سے پہلے خالد عمر صاحب جو کہ حکیم نور الدین کے پوتے تھے ان کو دکھایا. انہوں نے یہ فرمایا کہ اگرچہ میں نے یہ پہلے خط نہیں دیکھا تھا لیکن ہمارے ابا جان مینز میاں منان عمر صاحب یہ بتایا کرتے تھے کہ ایسا کوئی خط حکیم نور الدین نے لکھا تھا خواجہ کمال الدین کو. تو انہوں نے یہ ہینڈ رائٹنگ پہچان لی کہ ہاں جی یہ ہمارے دادا جان کی ہینڈ رائٹنگ ہے. اب میں سامعین کے لیے وہ خط دوبارہ پڑھ دیتا ہوں آپ کے سامنے. میں نے آپ لوگوں کی اس کی کاپیاں بھجوا دی ہیں تو میں چونکہ وہ لوگ جنہوں نے یہ خط نہیں دیکھا یا نہیں تو میں ان کو یہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں. آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ یہ حکیم نور الدین کس قدر ان لوگوں سے تنگ تھے. کن لوگوں سے؟ نواب ناصر نواب جو کہ خسر تھے مرزا غلام احمد قادیانی کے اور مرزا غلام احمد قادیانی کے بیٹے مرزا محمود تھے. تو یہ خط یہ لکھا گیا 13 مئی 2013 کو. میں اس خط کے کنٹینٹ پڑھ دیتا ہوں. حکیم نور الدین تحریر فرماتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فدا ابی و امی کیسے کیسے آدمی ملے مرزا کو علیہ السلام کس قدر آدمی ملے. یعنی وہ تعریف کر رہے تھے کہ کس قدر اور کیسے کیسے آدمی ملے مرزا غلام احمد قادیانی کو. یہ سب فضل ہے. مجھے ابتدان آپ لوگوں نے دبایا. یہ ذرا غور سے سننے والا لفظ ہے. مجھے ابتدان آپ لوگوں نے دبایا مدت تک اس مصیبت میں رہا. جب کبھی نکلنا چاہا رنگ برنگ مالی بدزنی ہوتی رہی. آخر بالحمدللہ نجات ملی. الحمدللہ رب العالمین. پھر باہم تنازع شروع ہوئے. میر ناصر محمود نالائق بے وجہ جو شیلے ہیں یہ بلا اب تک لگی ہوئی ہے. یا اللہ نجات دے. پھر میں خود بیمار رہا. ذیابیطس کا الرخ ہے. والسلام. نور الدین 13 مئی 2013 نہیں جی اب تو 1913. تو اب تو 100 سال سے بھی زیادہ 100 سال ہو گئے ہیں. تو یہ خط انہوں نے لکھا کہ وہ انتہائی پریشان تھے ان سے میر ناصر نواب سے اور مرزا محمود سے کیونکہ یہ تو گدی کو گریب کرنا چاہتے تھے کسی طرح سے. اور اسی کے لیے انہوں نے انصار اللہ پارٹی بنائی. تشہیز الاذہان رسالہ جاری کیا اور بعد میں الفضل. اور انصار اللہ ایک ایسی تنظیم تھی ہائی اسکول کے لڑکوں کی جن کو تیار کیا جا رہا تھا کہ اگر بزور بازو بھی یہ خلافت کو گریب کرنا پڑے تو گریب کریں گے. یعنی وہ ایک کسی قسم کی بھی دہشت گردی کے لیے تیار تھے. اور ان کے جو بڑے بڑے وہ تھے ان کے جو میں کہتا ہوں جو ان لڑکوں کو کنٹرول کرتے تھے جو ان کے جرنیل تھے. میں تو ان کو جرنیل کہتا ہوں. یعقوب علی عرفانی عبد الرحمان جٹ
حافظ روشن دین، ظہور الدین اکمل وغیرہ وغیرہ، یہ سب وہاں موجود تھے۔ تو یہ دیکھیں کس قدر ہلا گلا ہوا وہ مسجد نور میں جب حکیم نور الدین وفات پا گئے، یعنی ان کی وفات 13 مارچ 1914 کو ہوئی۔ اس کے بعد یہ وہاں اکٹھے ہوئے مسجد نور میں۔ پھر میں نے کل آپ کو یہ سارا وہ واقعہ، سارا جو کچھ وہاں ہوا وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ کس قدر ہلا گلا ہوا۔ سب سے پہلے میر ناصر کھڑے ہوئے، میر ناصر جو ان کا پلان تھا، ان کے دل میں تو یہی تھا کہ میں نے اپنے نواسے کو خلیفہ بنانا ہے۔ تو نواسے کو ان کی طرف اشارہ کیا اور اس وقت محمد حسن امروہی نے مرزا محمود کا نام لیا۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ محترم مشتاق ملک صاحب، یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے اوپر فرمایا ہے کہ مرزا محمود کے کوئی شاید پیچھے سے شے دے رہے تھے جو لوگ، وہ ثناء اللہ امرتسری صاحب اور محمد حسین بٹالوی صاحب تھے، اور انہی کی شے پر گویا کہ یہ عقائد کا اختلاف شروع ہوا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ تو خود ہی مرزا صاحب کے خلاف رہے ساری زندگی، اور مرزا محمود اگر ان عقائد کا رواج دے رہے تھے کہ مرزا صاحب حقیقی نبی ہیں اور نہ ماننے والا خواہ نام بھی نہ سنا وہ پکا کافر ہے، اور اسماعو احمد والی آیت مرزا صاحب پر چسپاں ہوتی ہے، تو اول تو یہ ہے کہ اس بات کا ثبوت کیا ہے کہ ثناء اللہ امرتسری صاحب اور محمد حسین بٹالوی صاحب پیچھے تھے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کا کیا فائدہ تھا اس۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی یہ میں نے اپنا وہ خیال پیش کیا ہے، اس میں ثبوت نہیں ہے، میں کہہ گیا ہوں کہ یہ ثبوت نہیں ہے، کیونکہ آج کل جو یہ جماعت نے عقائد اپنائے ہیں یہ وہی عقائد ہیں جو کہ اس وقت ان کی مخالفت میں ہوتے تھے۔ وہ ثناء اللہ امرتسری اور محمد حسین بٹالوی ان کو جھوٹا نبی کہا کرتے تھے۔ تو نبوت تو تب کہلاتی تھی جب انہوں نے کوئی دعویٰ کیا ہو، تو انہوں نے تو کوئی ایسا دعویٰ نہیں کیا، بلکہ اپنی تحریروں میں سوائے اس کے کہ جیسے دوسرے علماء نے، اولیاء کرام نے اپنے وحی ولایت کو ایکسپلین کیا، اپنے آپ کو نبی یا رسول کہا، اسی طرح کا وہ یہ کہا کرتے تھے، اور ان کی مخالفت میں یہ علماء بھی ایسے ہی کرتے تھے۔ یہ میرا اپنا ذہنی اختراع تھا، ان کا میرے پاس ثبوت نہیں ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں، لیکن بعد میں دیکھا گیا کہ مرزا کیا کہتے ہیں یہ علماء، اور یہ جب ان کے ہاتھ میں گدی آ گئی مرزا محمود اور ان کے علماء نے ان کو نبی کے طور پہ پیش کرنا شروع کیا، تو عین ممکن ہے ان کا تو خیال تھا کہ ہم کوئی اس قسم کی ایک گدی سی بنا لیں گے، ان کو نبی بنا لیں گے، لیکن اس کے مقابلے میں وہ ان کے جو دوسرے علماء تھے جیسے ثناء اللہ امرتسری، وہ تو ان کے مخالفین میں سے، تو وہ اپنے طور پہ شاید ختم نبوت کے خلاف یہ موومنٹ چلا رہے تھے۔ بعد میں دیکھا گیا کہ ان دونوں نے مرزا صاحب کی نبوت کے بیسس پر اور وہ جو تکفیر مسلمین کے بیسس پر مال بنایا، جہاں مرزا محمود اور ان کی جماعت نے مال بنایا، وہاں دوسرے علماء نے ان کے خلاف موومنٹ چلا کر اپنا بزنس بنایا۔ آج بھی یہ دیکھا جا رہا ہے کہ جہاں یہ قادیانی مرزا صاحب کی نبوت کو پروموٹ کرتے ہیں، وہاں پر ختم نبوت کے علماء ان کے خلاف جہاد کرتے ہیں، تو وہ بھی مال بنا رہے ہیں، کیونکہ ظاہر ان کو بھی ان علماء کو بھی عوام کا ساتھ چاہیے، وہ ان کو پیسے دیں، چندے دیں، تاکہ یہ جو فتنہ نبوت کا ہے اس کا کلا کما کر لیں۔ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ مرزا
महमूद के तो फॉलोअर जो हालात थे, जो उनको बताया गया कि जी ये तो उन्होंने नबूवत का दावा किया है या मुसलमानों को काफर कहा है जिन्होंने नहीं माना, तो उन्होंने तो उस बेस पे अपने फॉलोअर से चंदे वगैरह लेने के लिए एक स्कूल बना दिया, एक सिस्टम बना दिया, ये सिस्टम बना दिया और लोगों ने धड़ाधड़ चंदे दिए जो इनके मुआफिकीन थे। इसके मुकाबले में उन उलमा ने भी अपनी तगोदो जारी रखी, उनको भी ज़ाहिर इनके खिलाफ लड़ने के लिए, जहाद करने के लिए ख़त्म नबूवत का जहाद शुरू किया। तो बहरहाल मैं तो यही समझता हूँ, इसमें ये किसी ने, मैं इन पे ब्लेम नहीं देता, लेकिन मैं अपना, मेरे ज़हनी शकूक है कि मिर्ज़ा महमूद ने उनके साथ मिली भगत से ये ऐसा किया, क्योंकि बाद में जब कुछ वीडियोस रिकॉर्ड करवाएंगी, चौधरी साहब ने मुझे बताया और अपनी वीडियो में बताया कि जब इनके खिलाफ, मिर्ज़ा महमूद के खिलाफ ये वो जब ये इनके खिलाफ इनके किरदार वगैरह पर वो इनके जमात ने ये कैंपेन चलाई, मिर्ज़ा महमूद पर इल्ज़ामात लगाए, तो ये उस वक़्त ये बताते हैं कि ये एक अखबार था, वहाँ जाकर मुझे उस अखबार का नाम भी याद नहीं है जी, तो वहाँ पर इन्होंने ये इनको कहा था कि जहाँ पर आप छापते हैं मिर्ज़ा महमूद अहमद को बहैसियत उनके खलीफा के कि उनका किरदार वगैरह, आप दूसरी तरफ मिर्ज़ा साहब को भी ब्लेम दें, यानी मिर्ज़ा साहब को भी आप बदनाम करें, जहाँ आप हमें बदनाम कर रहे हैं। ये मुसलमानों को ये कहा करते थे और ये बात उन्होंने, वो हुसैनी साहब थे गालबन, क्या नाम था, उन्होंने ये कहा कि ये इनके पास आए जो कादियानी हजरात को, उनका कि जहाँ आप मिर्ज़ा महमूद के खिलाफ आर्टिकल लिखते हैं, वहाँ मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी के खिलाफ भी लिखें। तो तब उन्होंने फिर इनके किरदार पर भी बात शुरू करना, किरदार कुशी भी करना शुरू कर दी। तो बहरहाल मैं, ये अपना ख्याल है कि इनके पीछे ये लोग थे और वाकई दोनों बराबर भी। आज भी देखें, ये इन्होंने मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी का नाम इस्तेमाल किया हुआ है, ये तो पैसे बनाते ही हैं, ये तो माल, इन्होंने तो पता नहीं वो एक बहुत बड़ी एस्टेट बना ली है। इसके मुकाबले पे आज दूसरे उलमा जो खत्म नबूवत के उलमा, वो भी माल बना रहे हैं, उन्होंने भी बड़े बड़े चैनल शुरू किए हुए हैं और उनमें बास तो ऐसे हैं जो चंदे की अपील करते हैं, उन्होंने अपने नाम भी दिए हैं, अकाउंट नंबर भी दिए हैं। खत्म नबूवत फोरम पे चले जाएं, मुबश्शिर शाह, मुफ्ती मुबश्शिर शाह ने वहाँ अपना ज़ाती अकाउंट नंबर दिया हुआ है कि पैसे यहाँ जमा कराएं, ये पैसा आपके लिए खत्म नबूवत की क्या कहते की हिफाजत के लिए इस्तेमाल होगा। तो इस तरह से मैं कहता हूँ इन दोनों ने ये एक बिजनेस बना लिया। जी मोहतरम, लगे हाथों ये भी बता दीजिएगा कि ये लाहौरी जमात का जो स्पोक्समैन था पैगाम सुलह, ये कब निकला था और क्या इसको निकालने की भी मौलाना नूरुद्दीन साहब ने इजाज़त दी थी या ये इन्होंने लाहौर में शिफ्ट होने के बाद निकाला था या मौलाना नूरुद्दीन साहब की ज़िंदगी में निकाला था? इसके बारे में भी थोड़ी वजाहत दे दीजिएगा। थैंक जी, मेरा ज़ाती ख्याल है कि जब नूरुद्दीन के ज़माने में तो 2 अखबार थे जमात के ऑफिशियल, एक अल बदर और दूसरा अल हकम। मोस्ट प्रोबेबली पैगाम सुलह ये जब ये लाहौर आ गए तो उन्होंने अल फजल के मुकाबले में फिर ये पैगाम सुलह छपा था। ये 1914 के बाद छपा है, मुझे एग्जैक्ट डेट याद नहीं है, लेकिन मैं मालूम करके आपको कल बता सकता हूँ कि इसकी पब्लिकेशन कब शुरू हुई। इसका नाम उन्होंने पैगाम सुलह कहा था और इसी अखबार की मुनासबत से मिर्ज़ा महमूद लाहौरियों को पैगामी कहा करता था कि ये पैगामी है, क्योंकि वो पैगाम सुलह का अखबार निकालते थे। इसके मुकाबले में जो शीले लाहौरी होते थे वो कहते ठीक है हम पैगामी हैं तो आप फुजले हैं, ऐसे ये इट्स जस्ट ऑन द लाइटर मूड।
اچھا اجازت دے تو مجھے یہ نام مل گئے، میں کہوں انجمن کے وہ جو سارے نام ہیں میں پیش کر دوں، کہیں تو میں پہلے یہ نام پیش کر دوں، باقی سوالات بعد میں چلیں گے۔ تو جی یہ میرے سامنے نام ہے انجمن کے جو یہ 14 ممبر تھے، ان میں پہلے نمبر پہ مولانا نور الدین صاحب، یہ صدر تھے۔ دوسرے مولانا مولوی محمد علی صاحب، یہ سیکرٹری تھے۔ تیسرے خواجہ کمال الدین صاحب، یہ مشیر قانونی تھے۔ چوتھے مولانا سید محمد احسن امروہی صاحب۔ پانچویں صاحبزادہ مرزا بشیر الدین محمود احمد صاحب۔ چھٹے نواب محمد علی خان صاحب، رئیس مالیر کوٹلہ۔ یہ نواب محمد علی خان صاحب نے بعد میں مبارکہ بیگم جو ان کی بیٹی تھی مرزا غلام احمد قادیانی، ان سے ان کی شادی ہوئی۔ اس کے بعد سیٹھ عبد الرحمن، یہ مدراس سے تھے۔ مولوی غلام حسن خان صاحب پشاور سے۔ جی محترم، ایسا ہے کہ سوانح فضل عمر اور تاریخ احمدیت وغیرہ پڑھتے ہوئے مجھے پتہ چلا کہ مرزا محمود صاحب نے کئی دفعہ ذکر کیا کہ مولانا نور الدین صاحب نے پیغام صلح میں چھپے ہوئے اس مضمون کو ناپسند کیا اور فلاں چیز کو ناپسند کیا اور اس سے بیزاری کا اظہار کیا۔ تو اس سے مجھے یہ شک پڑتا ہے کہ یہ مولانا نور الدین صاحب کی زندگی میں ہی نکلتا تھا۔ یہ مولوی غلام حسن خان صاحب، یہ غالباً مرزا بشیر احمد ایم اے کے خسر تھے۔ پھر ایک اور صاحب تھے میر حامد شاہ صاحب، یہ سیالکوٹ سے تھے۔ شیخ رحمت اللہ صاحب، یہ لاہور سے تھے۔ ڈاکٹر مرزا یعقوب بیگ صاحب، یہ بھی لاہور سے تھے۔ ڈاکٹر سید محمد حسین شاہ صاحب، یہ بھی لاہور سے تھے۔ ڈاکٹر خلیفہ رشید الدین صاحب، یہ غالباً یہ مرزا محمود کے ہمزلفوں میں سے تھے۔ اور یہ 14 نمبر پہ ڈاکٹر میر محمد اسماعیل صاحب، یہ جو تھے یہ کیا کہتے ہیں مرزا محمود کے ماموں جان تھے۔ یہ تھے جی وہ 14 ممبران کیا کہتے ہیں انجمن کے۔ ان میں آپ نے دیکھ لیں تقریباً 4 بندے وہ خاندان سے ہیں۔ جی عین ممکن ہے نکلتا ہو، لیکن میں آپ کو معلوم کر کے بتا دوں گا۔ میں انشاءاللہ اگر کل پرسوں پروگرام ہوتا ہے تو میں آپ کو وہ ڈیٹ بھی بتا دوں گا کہ پیغام صلح کب نکلتا تھا۔ اتنا میں جانتا ہوں کہ یہ پیغام صلح لاہور کے اصحاب نکالا کرتے تھے۔ میرے سامنے میں دیکھوں گا، اس دوران میں دیکھ رہا ہوں، ہو سکتا ہے میں آپ کو ابھی وہ ڈیٹ بتا دوں اگر سامنے میرے آئی تو عین ممکن ہے، ہو سکتا ہے یہ ٹھیک ہو، آپ کی بات ٹھیک ہو۔ آئی ایم ناٹ ویری کانفیڈنٹ کہ یہ پیغام صلح اس وقت چھپا جب یہ چلے گئے یا اس دوران البدر اور الحکم جب چھپتا تھا اس کے مقابلے میں یہ چھپتا ہو۔ میں اس کا فی الحال آپ کو صحیح جواب نہیں دے سکتا۔ جی محترم، آپ وہاں تک پہنچ گئے تھے کہ مولانا نور الدین صاحب کا انتقال ہو گیا، اس کے بعد مرزا محمود صاحب جو تھے وہ خلیفہ بن گئے، اور اس کے بعد کیا ہوا وہاں سے آگے شروع کیجیے۔ محترم مشتاق صاحب، ہم تو بالکل الگ طریقے سے سب چیزوں کو سوچتے اور سمجھتے ہیں۔ حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ریگارڈنگ کہا جاتا ہے کہ شادی کچھ مصلحت سے بھی کی تھی، کچھ پولیٹیکل شادی تھی، کچھ قبیلے ان کے مخالف نہ جائیں اس لیے شادی تھی۔ تو جیسے ان کو کافی بڑا مذہبی رہنما مانتے ہیں احمدیز لوگ، سیکنڈ خلیفہ آف احمدیز کو، تو جیسے کہ جانکاری یہ ہے کہ ان کی 7 شادیاں ہوئی ہیں اور 28 بچے ہوئے ہیں۔ تو کیا یہ بات صحیح ہے کہ جو یہ نور الدین صاحب تھے ان کی کسی بیٹی سے بھی شادی کی گئی تھی نور الدین سیکنڈ خلیفہ جی نے؟ تو کیا اس کو پولیٹیکل شادی مانا جائے یا کیا کہ نور الدین صاحب کیونکہ پہلے جماعت کے صدر رہ چکے تھے تو وہاں سے بالکل ان کو اپنے میں ملا لیا جائے، یا کیا مسئلہ تھا؟ اور کیا یہ بات کنفرم ہے بھی یا نہیں کہ جو نور الدین صاحب تھے ان کی بیٹی کو بھی نکاح میں لائے تھے سیکنڈ خلیفہ جی؟ جی سب سے پہلے تو میں اجالا صاحبہ کا جواب دوں گا کہ جب یہ ان کا نام پیش ہو گیا اور پیش کرنے والے مولوی محمد حسن امروہی صاحب تھے تو ان کا نام نکلتے ہی یہ پورے نوجوان تو پہلے سے ہی تیار تھے، اور ان کے پیچھے وہ ڈنڈے باز بھی تھے جو ان کو سپورٹ کر رہے تھے، اور ان ڈنڈے بازوں میں جنہوں نے ڈنڈے اٹھائے ہوئے تھے
वो थे याकूब अली इरफानी और क्या कहते हैं अब्दुल रहमान जट, हाफिज रोशनदीन, ये वगैरह। उन सब ने तो डंडे नहीं उठाए हुए थे, लेकिन डंडा मेनली इनके पास हर वक्त होता था, याकूब अली इरफानी के। तो उस वक्त शोर शराबा मच गया। शोर शराबा ये मचा कि मिर्जा महमूद मुबारक, मिर्जा महमूद हमारी बैत लें, कसरे खिलाफत मुबारक। मिर्जा महमूद खलीफा हमारी बैत लें। बहरहाल उस चक्कर में खासी भागदौड़ मच गई। उस वक्त मौलाना मोहम्मद अली कुछ कहने के लिए उठे, लेकिन जबरदस्ती उनको बिठा दिया गया कि हम आपकी बात नहीं सुनेंगे। इस दौरान जबरदस्ती उनका जी बैत लें, तो बैत शुरू हो गई। कुछ लोग वो पीछे इनको इत्तला दे दी गई कि खलीफा मुंतखब हो गए हैं, आए उनकी बैत करें ताकि हकीम नूरुद्दीन का जनाजा पढ़ा जा सके। तो बहरहाल उन्होंने इस ये हड़बूंग सा मचाया, यानी मस्जिद का तकद्दुस भी इन्होंने पामाल किया। ये परवाह नहीं की कि पहले खलीफा अभी फौत हुए हैं, दूसरे तो अभी इन पर नॉमिनेट हुआ है, कुछ थोड़ी सी खुदा खौफी करें। लेकिन इनमें खुदा खौफी खत्म हो चुकी थी। ये सब नारेबाजियां मस्जिद में ऊंचा ऊंचा नारे लगा रहे थे और इंतहाई बदतमीजी का मुजाहरा कर रहे थे। बहरहाल वहां पर मिर्जा साहब के बड़े बेटे मिर्जा सुल्तान भी मौजूद थे, जो शाम को जहां मौलाना मोहम्मद अली के घर में आए और उनसे आके माजरत की, मुआफी मांगी कि आज मेरे भाई ने मसीह माऊद के उन असहाब की इंसल्ट की है, उनके साथ बड़ी बदतहजीबी से पेश आए हैं। मैं उनके लिए आपसे माफी चाहता हूँ। मैं तो अपना डंडा लेके, जो मोटा सा डंडा था जिस पर पीतल का खोल था, कि अगर मुझे मौलाना मोहम्मद अली नजर आ गया तो मैं तो उसका सर कुचल दूंगा। तो ये हड़बूंग था जिसकी वजह जी, उनका नाम था महमूदा बेगम। मिर्जा महमूद की पहली बीवी का नाम महमूदा बेगम था। उनके वतन से मिर्जा नासिर अहमद और उनकी बहन नासरा बेगम पैदा हुए थे। नासरा बेगम आज जो मौजूदा खलीफा है, इनकी वालदा हैं। जी, बहुत जल्द ही इन्होंने, मिर्जा महमूद ने ये सोचा कि क्यों ना मैं जो हकीम नूरुद्दीन की बेवा है उनसे उनकी बेटी का रिश्ता मांगूं। इससे वो कहते हैं ना, ये आपको पता है वडेरा सिस्टम है, उनमें एक दूसरों की बेटियों से शादी कर लेते हैं ये वडेरा। उससे खानदान में वो बड़ी क्या कहते हैं, वो होती है, कहते हैं जी, खानदान को मजीद करीब लाने के लिए तो ये शादियां करते हैं। हो सकता है उनका यही मंशा हो कि इनके साथ शादी करके मैं इनके और करीब नूरुद्दीन के खानदान के, और लेकिन मैं ये कहता हूँ उनसे, भाई इनके नाना जान तो हकीम नूरुद्दीन को नाई कहा करते थे, तो इनको क्या हो गया कि एक नाई की बेटी को घर में ला रहे हैं, एक नाई की बेटी को घर में ला रहे हैं जिनका नाम अमतुलाई था। अमतुलाई उस वक्त बहुत छोटी थी, 14-15 साल की थी या इतना। इन्होंने जबरदस्ती रिश्ता मांगा जी, उन्होंने जबरदस्ती रिश्ता मांगा कि मैं शादी करना चाहता हूँ। बहरहाल वो बेचारे मजबूर थे, खावंद सर पे था नहीं, वो फौत हो गए थे हकीम नूरुद्दीन की इस बीवी का नाम, जो कि अमतुलाई की वालदा थी, उनका नाम था ज़ुहरा बेगम। तो ज़ुहरा बेगम को मजबूर कर दिया कि अमतुलाई के साथ उनकी शादी कर दें। बहरहाल वो खलीफा थे, अमतुलाई नहीं चाहती थी। एक तो मिर्जा महमूद के घर में ऑलरेडी एक बीवी मौजूद थी, तो जाहिर है कोई भी औरत पसंद नहीं करती कि खामन पहले शादीशुदा है और उसके होते हुए दूसरी शादी करे। ये तो नेचुरल है, औरत कभी भी शौकन नहीं पसंद करती। बहरहाल जैसे था, ये चूंकि वहां का वडेरा था, ये वहां का चौधरी था
खलीफा था तो इसका जो है ना हुक्म चल गया और ये शादी करके ये आ गए। अच्छा, जो बाद में बड़ी हॉरिबल स्टोरीज आई, मिर्जा महमूद की वो शिकायत लगाया करती थी। पहले तो उन्होंने अपनी वालदा को शिकायत लगा, अपनी वालदा को रो रो के कहती थी कि आपने मुझे कहाँ जहन्नम में डाल दिया। वो बताते हैं कि इन्होंने एक दफा अपने सर पे राख भी मल ली थी। यानी ये उनको कोसती थी अपनी वालदा को, और वालदा बेचारी वो तो बेवा थी। तो बहरहाल वो कहती थी कि ये मिर्जा महमूद जी, तो वो ये कहती थी कि ये मिर्जा महमूद मुझ पर जुल्म करता है, मिर्जा महमूद मुझसे बदकारियां करवाता है, ये कहता है कि तुम दूसरों के साथ हम मिस्त्री करो, ये खुद लेके आता है। तो कहते हैं कि जब ये बात सुनी तो जो सुगरा बेगम थी, जो क्या कहते हैं बेवा थी हकीम नूरुद्दीन की, वो कहती है कि अच्छा मैं अब चलती हूँ तुम्हारे साथ, हम मिर्जा महमूद को समझाते हैं, मिर्जा महमूद उनका दामाद है। तो जब सुगरा बेगम उनके पास आई, मिर्जा महमूद के पास आई, तो कहने लगी कि महमूद अब तुम खलीफा बन गए हो, अब खुदा के लिए अब ऐसी अय्याशियां बदमाशियां ना करो। लेकिन मिर्जा महमूद के चेहरे पे एक शैतानी आ गई, वो अपनी सास पर लपका। अब ये देखेंगी, कहते हैं कुछ लोग कहते हैं कि ज़ोहरा बेगम ने उस वक्त मिर्जा महमूद के मुंह पे थप्पड़ लगा दिया था कि तुम ये, क्योंकि उन पे लपक गया था। ये तो माँ बहन को इसकी तो पहचान ही नहीं थी, ये हर रिश्ते को रगड़ता था। और कुछ लोग कहते हैं कि वहां से जान छुड़ा के आई। फिर उसके बाद बताया जाता है कि उस वक्त इंडिया में एक जर्नलिस्ट थे, उन जर्नलिस्ट का नाम था दीवान सिंह मखदूम। ये इनका ये काम था कि उस वक्त राजे महाराजों का ये क्या कहते हैं, बड़े उनको उनकी बदकारियों को आश्कारा किया करते थे। तो ये भी उनको अमतलहई भी उनको ये खत लिखा करती थी। बहरहाल कि ये तुम राजे महाराजों शहजादों को तुम उनके करतूतों को आश्कारा करते हो, हमारे घर में भी ये देखो, हमारे शौहर हमारे साथ क्या करते हैं, शराब कबाब हर चीज चलती है, इनको भी आश्कारा करें। बहरहाल ये कुछ अरसा चलता रहा सिलसिला, और इस दौरान इनके 3 बच्चे भी हुए अमतुल-हई के, जिनमें अमतुल कयूम, अमतुल रशीद और जो क्या कहते हैं मिर्जा खलील। जी आप सवाल कीजिए उजाला। बहरहाल उनके 3 बच्चे पैदा हो गए थे इनमें, यानी मैंने नाम भी बता दिए, अमतुल कयूम, अमतुल रशीद और मिर्जा खलील। जी मोहतरम, 2-3 सवाल हैं। पहला सवाल तो ये है कि पता चलता है कि मिर्ज़ा महमूद साहब का जो पहला निकाह था वो 1902 में हो गया था, अक्टूबर 1902 में डॉक्टर खलीफा रशीदुद्दीन की साहिबजादी सैयदा महमूदा खातून साहिबा से। तो उस वक्त मिर्ज़ा महमूद साहब की उम्र सिर्फ 13 साल थी, यानी 13 साल में वो अज़दवाजी बंधन में बांधे गए थे। एक तो उनके ऊपर जो शुरू में एक इल्ज़ाम लगता है कि उन्होंने किसी के साथ कुछ गलत काम किया था, जिसकी वजह से एक कमेटी बिठाई गई थी तहकीक के लिए। तो मुझे हैरत होती है जब एक शख्स का निकाह हो गया है 13 साल की उम्र में, और ज़ाहिर है शादी भी हो गई होगी, तो घर में बीवी मौजूद है, तो वो उसको ये काम करने की क्या ज़रूरत थी, और अगर उन्होंने वो काम किया तो क्या 13 साल की उम्र से पहले किया था या बाद में किया? पहले तो इसका जवाब दे दें, उसके बाद मैं अगला सवाल पेश करती। जी, वो जो इन पे इल्ज़ाम लगा ज़नाकारी का, वो जिसकी के बाद में इन्वेस्टिगेशन हुई और मिर्ज़ा साहब ने एक कमेटी बना ली जो कि तहकीकात कर रही थी उनकी ज़िंदगी में ही। गालबन ये उस वक़्त ये 12 साल के थे, गालबन 12 साल के थे।
تو مرزا صاحب نے تو وہ کمیٹی بنا دی تھی مولانا محمد علی کی سربراہی میں. بہرحال جی یہ آپ کو پتا ہے کہ یہ کچھ عیاش ذہنی طور پر ہی عیاش تھے. اور دیکھیں بعد میں جب یہ پریکٹیکل لائف میں آئے ہیں، جب یقین کریں جب یہ خلیفہ بن گئے تو یہ ایک سے تو یہ ان کی بھوک نہیں مٹتی تھی. یہ تو بنیادی طور پہ یہ بہت عورتوں کے رسیا تھے، بلکہ یہ تو بڑے فخر سے اپنے دوستوں کو کہا کرتے تھے، بڑے دوستوں اپنے جیسے اپنے ہم عصر علماء کو، ان میں پیش مولانا عبدالستار نیازی تھے. یہ کتاب میں پبلش ہے، کتابوں میں پبلش. یہ ان کو کہا کرتے تھے اس سے میں نے کیا اتنا مزہ آیا، اس سے میں نے کیا اتنا مزہ آیا، اس سے یہ جناب یہ کہا کرتے تھے. اور بڑے فخر سے کہتے تھے کہ میں 500 عورتوں کے ساتھ مجامعت کر چکا ہوں. اب جس شخص کی بچپن سے یہ ایسی میں تو سمجھتا ہوں یہ تو مرزا صاحب نے یہ ان کی میں سمجھتا ہوں یہ لاپرواہی ہوگی کہ انہوں نے اپنے کیوں نے مرتبہ کو دیکھا، کیوں نہیں اس کی کھچائی کی. حکیم نور الدین تو وہ بیچارے نہ تو 3 میں تھے نہ 13 میں تھے، لیکن ان کا یہ حکم جب اگر باپ کا حکم نہیں چلتا تھا تو دوسرے حکیم نور الدین کا کیسے چل سکتا تھا. بہرحال یہ شروع سے یہ سپوائلڈ تھے. اور اس کے بعد پھر کہتے ہیں کہ اس کے بعد پھر ایک اور زناکاری میں وہ پکڑے گئے. وہ مسجد مبارک کی چھت پہ یہ ظہور الدین اکمل کی بیٹی کے ساتھ کرتے ہوئے وہ پکڑے گئے. لیکن آپ کو پتا ہے کہ جو گاؤں جو ہوتے ہیں ہمارے شہر، جو وڈیرا سسٹم ہوتا ہے، اس وڈیرے سسٹم میں ان لڑکوں کی بڑی وہ کور اپ کیا جاتا ہے. تو ان کو کور اپ کرنے والی ان کی والدہ تھیں، ان کی بدکاریوں کو کور اپ کرنے والی سوائے اس کے کہ وہ ان کی والدہ تھیں اور کوئی بھی نہیں تھا. تو ظاہر ان کو پوری کیا کہتے ہیں حوصلہ ان کو اپنی والدہ سے ملتا تھا. اور یہی وجہ تھی کہ جب جو زناکاری کا الزام جب لگا تھا تو انہی کی والدہ کمیشن کے سامنے آ کے ان کے قدموں پر یہ دوپٹہ پھینک دیتی ہیں کہ مرزا میرے بیٹے کو بچا لو، ورنہ یہ مسیح موعود بڑے ظالم ہیں، بڑے سخت ہیں، یہ اس کو قادیان سے نکال دیں گے. جی محترم مشتاق صاحب شکریہ. اگلا سوال میرا یہ ہے کہ میں نے ان کی بکس میں پڑھا ہے کہ انہوں نے کہا مرزا محمود صاحب نے کہ میں نے اس نکاح کا خیال مجھے تب آیا جب حکیم نور الدین صاحب کی وفات ہو گئی، اور اس وفات کے چند دن کے بعد ان کی بیٹی عبدالحی کا خط میرے نام آیا، جس میں انہوں نے لکھا کہ ابا جان نے کہا تھا کہ جو بھی میرے بعد خلیفہ بنے وہ درس قرآن کو وہیں سے شروع کر دے جہاں سے میں نے چھوڑا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اس خط سے مجھے یہ خیال آیا کہ اتنے متقی عالم کی بیٹی جو درس قرآن شریف کے منقطع ہو جانے سے، جو ان کے والد کی وفات سے ہو گیا تھا، جو وہ عورتوں میں درس دیا کرتے تھے، تو وہ منقطع ہو جانے کی وجہ سے رنجیدہ ہے، تو اس لیے انہوں نے ان کو شادی کا پیغام بھیجا. تو یہ سننے میں آیا ہے. پہلے آپ اس کا جواب دے دیں، اس کے بعد میں اگلے سوال پیش کرتی ہوں. اور ہاں مجھے یاد آیا کہ مرزا محمود صاحب نے یہ بھی فرمایا تھا کہ حکیم نور الدین صاحب کو بہت شدید خواہش تھی کہ ان کا رشتہ مرزا فیملی سے جڑ جائے. تو اس واسطے ان کی خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے اس رشتے کی تمنا کی تھی، ورنہ عبدالحی شکل صورت میں کوئی خاص نہیں تھی. یہ بھی ان کی کتابوں میں لکھا ہوا موجود ہے. جی محترمہ، انہوں نے بھی تو اپنی سائڈ کی سٹوری بیان کرنی ہے نا. میرا ذاتی خیال ہے کہ اس قسم کا کوئی ایسی بات نہیں تھی. اگر ہوتی تو ان کے جو حکیم نور الدین کے جو بیٹے تھے عبدالوہاب، وہ تو ماشاءاللہ سمجھدار تھے، وہی بتا دیتے. اور وہی بتا دیتے کہ جی ان کی خواہش اس لیے تھی کہ چونکہ وہ درس وہ ختم ہو گیا تھا، اس درس کا سلسلہ، اور یہ چاہتے تھے کہ وہ درس کا سلسلہ اس طرح شروع ہو کہ ان کے گھر میں ان کی شادی ہو جائے ان کی بیٹی کے ساتھ. اور بیٹی ابھی کہتے ہیں کہ بہت چھوٹی تھی. یہ تو میں
उनसे ही मालूम करके बता दूंगा कि उनकी उस वक्त अमतुल्लाही की क्या उम्र थी। बहरहाल इन्होंने तो और भी बहुत सारी बातें बनाई हैं, लेकिन एग्जैक्टली आप बेशक अपने उस सिस्टम को आप स्टडी करें। इंडिया में जो जो ये वडेरों का सिस्टम होता है, ये वडेरे तो लोगों की बेटियों को उठा लेते हैं। ये तो खुदा का शुक्र है कि ये इन्होंने बाइज्जत तरीके से उनसे रिश्ता मांगा कि हमें शादी, अगरचे इनकी वालदा भी तैयार नहीं थी। वो जानती थी मिर्जा महमूद के किरदार को कि नहीं, और बेटी तो वैसे ही छोटी थी और बेटी की तो मर्जी नहीं थी, लेकिन वही हुआ, इन्होंने जबरदस्ती शादी कर ली। अब ये उसकी वजह जो मर्जी बताए, लेकिन आप देख लें, मैंने आपको बता दिया कि अपने ससुर के साथ, यानी अपने ससुर के साथ किस तरह ये पेश आते थे। और तो बहरहाल मैं तो नहीं समझता कि ऐसी कोई बात होगी, जाहिर है इन्होंने कोई ना कोई ग्राउंड तो बनाना था और वो जमात को ये बताया गया। इसी तरह ये जब मिर्जा नासिर ने शादी करनी थी ये तायरा बीबी से, तो जमात को कहा गया कि जी मुझे बशारतें हो रही हैं, ये निकाह जो मेरा तायरा बीबी से होगा ये बड़ा बाबरकत होगा और बहुत से लोगों को अच्छी ख्वाबें भी आई हैं। ये बड़े चालाक लोग होते हैं, तो इन्होंने इस तरीके से ये कह दिया जी जमात के लिए बरकत है जी। इन्होंने शादी कर ली। वो खुद मेरा ख्याल है 74 साल के थे, 75 साल के थे, और ये उस वक्त 24-25 साल की थी तायरा बेगम। तो ये इनकी शादी 48 दिन भी नहीं चली, क्योंकि इन्होंने कुश्ते इस्तेमाल किए इतने सख्त, तो हार्ट अटैक तो होना ही था। बहरहाल ये इनमें एक चीज है, ये ग्रीड है, इसको कहते हैं ये ग्रीड। इस खानदान में ग्रीड बहुत ज्यादा है, हर चीज की, पैसे की, माल की, जिन्स की, ये है ग्रीड। तो अपना अगला सवाल आप पेश की जी। पुराना मनाए तो मैं आपको हकीकत बता दूं, इस खानदान में, मिर्जा साहब के खानदान में बहुत सख्त झूठ बोला जाता है। ये इनकी बुनियाद ही झूठ पे है, इनका बच्चा झूठ बोलता है। तो ऐन मुमकिन है कि मिर्जा महमूद ने अपने आप को जस्टिफाई करने के लिए ये कह दिया हो, लेकिन आप बेशक किसी वडेरा से पूछ लें, वडेरा सिस्टम को स्टडी करें। ये जो बड़े चौधरी है, ये चौधरियों दूसरे लोगों की बेटियों को या तो निकाल के ले आते हैं, ये तो बड़ी, मैं समझता हूँ, मेहरबानी हुई। जी मोहतरम, मेरा अगला सवाल ये है कि मिर्ज़ा महमूद साहब की, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि पहली शादी 13 साल की उम्र में हुई, निकाह हुआ, और उसके बाद उनकी जो अब्दुल हई के साथ। जी मोहतरम, मैंने सवाल ये किया है कि ये चार्ज अब्दुल हई साहिबा ने लगाया, क्या उससे पहले जो बीवी थी महमूदा खातून, क्या उन्होंने भी कभी ये चार्ज लगाया कि उनके साथ भी इस तरह के गलत काम करवाए जाते? जी, जहाँ तक मैंने इनकी हिस्ट्री का मुताला किया है, इनकी कोई बीवी भी महफूज नहीं थी इनकी अयाशियों से। वो जिन्होंने चार्ज लगाया वो इन्हीं के मुरीदैन थे और उन्होंने हल्फिया बयान दिए। मैं 1-2 नाम आपके सामने पेश कर देता हूँ। वो एक मोहम्मद यूसुफ नाज थे, उन्होंने अपनी औलाद की कसम खा के कहा कि ये करते हैं। उसके बाद एक डॉक्टर रियाज थे और कुछ और भी लोग थे, उनमें एक सरवर शाह साहब के बेटे मुबारक शाह साहब भी थे। यानी बहुत सारे लोग हैं जिनकी तरफ से ये हल्फिया बयानात है, और बल्कि इसी बेसिस पे ये मुबाला वालों ने एक अखबार छापा था, उसका नाम था मुबाला अखबार, क्योंकि उनके घर की बेटी सकीना जो अब्दुल करीम और मियां जायद की बहन थी, वो उसको अपने इन्होंने हल्के में शामिल कर दिया था। तो यकीनन मैं नहीं समझता कि बाकी बीवियां बशमूल पहली सैयदा महमूदा बेगम के ये बच गई हों, लेकिन ये बताया करते थे ये अपने हल्के में, ये सैयदा महमूदा बेगम ये तो मोटी हैं, बहुत ज्यादा है, बहुत मोटी हैं। आप बताए कि ये इतनी सेक्सी नहीं है। ये मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ,
یہ موٹی ہے، بہرحال جو بھی ہے، تو غیر ممکن ہے ان کو تو ایک کریز تھا، میں تو ان کو جنسی مریض کہتا ہوں آنیسٹلی، بالکل. تو بہرحال میں نے، ہو سکتا ہے کہ میں نے اپنی اس قابلیت کے حساب سے آپ کو جواب دیا کہ ذہنی طور پہ عیاش اور جنسی مریض تھے. جی اپنا فیصل بھائی ایگزیکٹلی ایسے ہوا جب ان کی شادی ہوئی، کیا کہتے ہیں، مرزا ناصر کی 74 یا 75 سال کی عمر میں مبارکہ طاہرہ، آپا طاہرہ صاحبہ سے، آپا طاہرہ وہ ابھی انہوں نے ڈاکٹری کمپلیٹ بھی نہیں کی تھی تو ان کے ساتھ شادی کر لی. بہرحال ہو سکتا ہے یہ بھی کوئی پلاننگ ہو اور یہ شادی صرف 48 دن چلی. کہا گیا کہ جی بڑے اس کے لیے بڑے اچھے لوگوں کو، اچھے استخارہ میں اچھے آئے ہیں. یہ مولوی لوگ ایسے چاپلوس ہوتے ہیں، تو اسی طرح بنا دیا کہ جی ہاں جی یہ استخارہ ہے، یہ جماعت کے لیے بابرکت ہے. بہرحال لوگ ان کو کشتے بڑے ہیوی سے لا کے دیتے تھے، وہ کشتے کھا کے یہ وہ کیا کہتے ہیں جو ہنی مون کا بیڈ اسلام آباد میں، وہی ان کا انتقال ہو گیا. اور اس وقت یہ برہنہ تھے جی. انہوں نے اس کے بعد شادی نہیں کی، آج تک وہ کنواری ہیں. یہ کہتے ہیں کہ خلیفہ کی بیوہ سے خلیفہ ہی نکاح پڑھ سکتا. تو یہ بتایا جاتا تھا کہ یہ مرزا طاہر کو کہا جاتا تھا جب ان کی بیگم مرزا طاہر کی یہ فوت ہوئی، کیا نام تھا جی ان کا، مجھے دیکھیں نام بھول جاتا ہے، تو ان کو کہا گیا کہ آپ ان سے شادی کر لیں، طاہرہ آپا طاہرہ سے، کیونکہ ان کے ساتھ اور کوئی شادی نہیں کر سکتا. تو بہرحال وہ بیچاری جو ہے نا، اب مجھے نہیں معلوم، مجھے ان کی بیوی کا نام تھا آصفہ بیگم، مرزا طاہر کی بیوی کا. تو بہرحال وہ طاہرہ، آپا طاہرہ آج تک وہ بیوہ ہیں، انہوں نے کوئی شادی نہیں کی. جی محترم، میں بڑی معذرت کے ساتھ یہاں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جتنے بھی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے حلفیہ بیان ریکارڈ کرائے، وہ مختلف کتابوں میں موجود ہیں، اور ان سب نے ایک اسپیسیفک بیوی کے بارے میں ذکر کیا ہے، اور باقی بیویوں میں سے کسی کے بارے میں ذکر نہیں کیا ہے. ورنہ ان کی بیویوں میں سیدہ سارہ بیگم بھی تھی، سیدہ عزیزہ بیگم بھی تھی، اور وہ مہر آپا ایک کہلاتی تھی، وہ بھی تھی. سیدہ مریم صدیقہ جو ان کی ماموں کی بیٹی تھی، وہ بھی تھی. تو یہ ساری بیویوں میں سے کسی بھی بیوی نے یہ نہیں کہا کہ اس کے ساتھ ایسا اصرار کیا گیا ایسے کام کے لیے. تو زیادہ تر اور جو لوگ جنہوں نے الزام لگائے ہیں یا یہ بتایا ہے مردوں نے کہ جو انہوں نے ایکسپیرینس کیا، تو انہوں نے اسپیسیفک ایک بیوی کا نام لیا ہے. مشتاق صاحب، میں تو یہی کہہ سکتا ہوں کہ مذہب اسلام کی بلکہ مسلمانوں کی عجیب و غریب شک ہے یہ کہ اگر حضرت عائشہ جی کو ان کے کسی کزن نے کہہ ہی دیا تھا کہ حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فوتگی کے بعد میں ان سے نکاح کر لوں گا، تو کوئی اتنا بڑا ظلم نہیں ڈھا دیا گیا تھا کہ پھر قرآن شریف کی آیتوں کو آیا ہوا بتایا گیا کہ جی اب بیگمات سے شادی ہو نہیں سکتی. پہلے یہ بتایا جاتا تھا کہ جی وہ تو بیواؤں کو سہارا دینے کے لیے شادی کی جاتی ہیں، اور اب اگر ان سے پوچھا جائے گا احمدیث سے تو یہ تو کہہ دیں گے کہ بھائی حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، کیونکہ یہ تو ہر چیز وہیں سے جا کے لگاتے ہیں. بہرحال جس کی بھی سنت ہے یا جو بھی کچھ بات ہے، زیادتی ہے لیڈیز پہ، یہ ظلم و جبر ہے، اور ایک طرح سے غلط کاموں میں ڈالنے کے لیے پہلی سیڑھی دی جاتی ہے. خدا سب کو ہدایت دے. شکریہ، جزاک اللہ. جی سب سے پہلے تو جو پہلے شخص تھے جن کو یہ اپنے وہ گروپ، ان کا ایک گروپ تھا، وہ جو کہتے ہیں نا یہ جو ایسے بدکار لوگ ہوتے ہیں وہ اپنا ایک گروپ بنا لیتے ہیں، اسی گروپ کے اندر یہ عیاشیاں کرتے ہیں. یہ سب سے پہلے آنے والے ان کے گروپ میں حکیم نور الدین کے بیٹے حکیم عبد الوہاب تھے. ان کو لایا جاتا تھا، ان کی دوستی ام طاہر سے کروائی گئی، وہ ان کو بلایا کرتے تھے. اس کے بعد یہ ان کی جو مہر آپا کے ساتھ بھی لوگوں کے تھے، کیا کہتے ہیں تعلقات لوگوں کے تھے. بلکہ پچھلے دنوں ایک اور سٹوری سامنے آئی. یہ
स्टोरी लिखी थी। इनकी एक क्या कहते हैं, इनके अल्लाह पाक आपका भला करे, इनके मुफ्ती सिलसिला थे मुफ्ती सैफुर रहमान, उनकी बीवी अमतर रशीद शौकत, वो इनकी एक बीवी के साथ उनके बड़े दोस्ताना ताल्लुकात थे। गालबन वो इन्हीं मेहर आपा के साथ थे। दोबारा कुछ खवातीन का आया, कुछ खवातीन बेचारी है, मुमकिन है कि दूसरी कुछ बीवियां अपने इज्जत की खातिर वो ना बताती हों, लेकिन 2-3 बीवियों के इन नाम आए हैं। मैंने जैसे बताया कि उम्मे ताहिर का नाम बहुत आया, मेहर आपा का नाम आया, फिर अमतुल्लाई का नाम आया, यानी इनकी 7 बीवियां रही हैं चार एट ए टाइम, लेकिन ये कहते थे 7 बीवियां इन्होंने 7 बीवियों से शादी की और 28 बच्चे पैदा किए। जी, बाज औरतें हो सकता है अपनी बदनामी की वजह से खामोश रही हों, लेकिन 3 औरतों के नाम तो ये पब्लिश्ड हैं। बहरहाल मैं तो यही कह सकता हूँ जी, मेरा ज़ाती ख्याल है, बीइंग ए मुस्लिम, ये तो हमारा ईमान है कि हम उम्महातुल मोमिनीन से शादी नहीं कर सकते। वो हमारी माएँ हैं, उनके लिए हमारे दिल में एक मकाम है, तकद्दुस है। तो अगरचे दूसरे लोग जो गैर मज़ाहिब के लोग हैं उन पर भी ये तोहमत और इल्ज़ाम लगाते हैं, लेकिन इस मौजू पे मैं आपसे बात नहीं करूँगा, क्योंकि ये मेरे ईमान का हिस्सा है। उम्महातुल मोमिनीन वो हमारी माएँ हैं। हाँ, बहरहाल इनको ये हमारे कोई उलमा या के कोई इस बारे में बयान दे दें तो दे दें, मैं इस बारे में कोई बयान नहीं दूंगा। जी, इसके अलावा कोई और सवाल हो तो। जी मोहतरम, मैं जहाँ तक समझी हूँ कि ये उनकी ज़िंदगी का एक पहलू था, यानी कि इंसान की शख्सियत के कई गोशे होते हैं, ये उनकी ज़िंदगी का एक पहलू था। हम इसको जो भी समझ लें, अगर उनकी कोई कमज़ोरी भी समझ लें तो, लेकिन अदरवाइज आई थिंक ही वॉज ए जीनियस, क्योंकि इतने सारे महाजों पे लड़ना, इतनी बुक्स जो है वो लिखना, इल्मी लिहाज से इतना काम करना, फिर जमात को एक बहुत ही एक ऐसा निज़ाम अदा करना, गो के वो एक ऐसा जकड़ लेने वाला निज़ाम था, लेकिन बहरहाल निज़ाम वज़ा करना चाहे कि जकड़ने के लिए ही किया गया हो, ये किसी बहुत ही इंटेलिजेंट और विजनरी इंसान का काम हो सकता है, जो आगे दूर तक वक्त के मुस्तकबिल में देख सकता हो कि ये सारे जो मैं काम कर रहा हूँ इनके नताइज क्या निकलेंगे। तो ही वॉज डेफिनेटली अ वेरी वेरी जीनियस पर्सन। अब बाज़ लोग उनको ईवल जीनियस कहते हैं, लेकिन बहरहाल जीनियस वो ज़रूर थे। मिसाल के तौर पे देखें ना, सियासी महाज पर भी एक्टिव रहना, मजहबी महाज पर भी एक्टिव रहना, उसके अलावा अपने खिलाफ जो लोग इल्ज़ामात लगाते, रेशा दबानियाँ करते, साजिशें करते, उनके मुकाते भी करना, उन्हें निकालना और उनके खिलाफ जो तहकीकात करना और इधर उधर से मालूमात हासिल करना, माली मामलात की निगरानी करना, तसनीफ़ व तालीफ़ का काम करना वगैरह, और फिर इतनी सारी बीवियों और इतने बच्चों को देखना वगैरह वगैरह, और फिर इतनी दुनिया भर में जमात की ब्रांचेस कायम करना। मतलब ये सारी चीज़ें अगर देखा जाए तो गैर मामूली दिखाई देती हैं। जी मोहतरमा, आपने मेरे अपने सवाल का खुद ही जवाब दे दिया। ही वॉज ए जीनियस, बल्कि ये भी कहा कि कुछ लोग कहते हैं कि वो ईवल जीनियस थे। अब मैं आपको बताऊं, ये बहुत लकी थे। लकी इसलिए कि ये मिर्जा साहब के बेटे थे, इनको तो बने बनाए मुरीद मिल गए इनको, और वो उन मुरीदान में से बड़े बड़े उलमा थे। और मैं आपको इनके ऐसे ऐसे उलमा का नाम बताऊंगा कि आप हैरान रह गए। और ये कि इन्होंने बड़ी बड़ी मोटी मोटी किताबें लिखी, अनवारुल उलूम लिखे, तफसीर कबीर की, तफसीर सगीर की, और बहुत सी किताबें, और बहुत बड़ा निज़ाम बनाया, तहरीक जदीद, वक़्फ़े जदीद, और पता नहीं क्या क्या।
جی محترمہ، بات یہ ہے کہ ان کے اپنے ہی بندوں نے ان کا راز فاش کر دیا۔ مثال کے طور پہ میں آپ کو تفسیر کبیر کا ذکر کرتا ہوں، جو کہ ایک انکمپلیٹ سی تفسیر کبیر ہے، یعنی سارے چیپٹرز کی تفسیر نہیں ہوئی۔ یہ انہوں نے ایک کمیٹی بنائی تھی، اور اس کمیٹی میں مرزا بشیر احمد، ملک غلام فرید اور کچھ اور، ہاں ان میں ایک مولوی پاوا صاحب بھی تھے، جو ان کا ابو المنیر نور الحق، یہ 4-5 علماء کی پارٹی تھی، اور یہ کام کیا کرتے تھے اس تفسیر پہ۔ اتفاقاً کیا ہوا کہ ایک روز مسجد میں وہ جو یہ مولوی ابو المنیر نور الحق تھے، جن کو مولوی پاوا کہتے تھے، یہ مولوی پاوا چھوٹے قد کے تھے۔ ان کے ایک بیٹے نور الحق آج بھی کینیڈا میں ہے، یہ میرے ساتھ نائجیریا میں احمد اوبیلا یونیورسٹی میں لائبریرین تھے۔ تو انہوں نے ایک دن آ کے مسجد میں ذکر کر دیا کہ کام ہم کرتے ہیں، نام خلیفہ اپنے نام لکھا لیتا ہے۔ تو یہ اپنے علماء کو استعمال کرتے تھے، اور وہی علماء باقی کتابیں بھی لکھتے ہوں گے۔ یہ تو 24 آور عیاشی میں مبتلا ہوتے تھے۔ کہتے ہیں کہ بعض اوقات جب یہ نماز کا وقت ہوتا تھا، یہ بزی رہتے تھے اپنی عیاشیوں میں، تو باہر سے وہ مؤذن اذان دیتا تھا کہ حضور اذان ہو گئی ہے، آ جائیں۔ حضور صاحب تو بزی ہوتے تھے، فٹافٹ انہوں نے وضو بھی نہیں کرنا، اسی پلید کپڑوں کے ساتھ باہر آنا، یہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے، اور نماز پڑھانا۔ اور بعض اوقات یہ ان کو اتنا غصہ چڑھا ہوتا تھا کہ دیکھو میں عیاشیاں کر رہا ہوں، یہ مجھے میرے مولوی کہتے ہیں کہ حضور نماز کا وقت ہو گیا، آپ پڑھائیں۔ تو پھر حضور گندی گالی دیتے تھے۔ اجازت ہو تو میں وتن بریکٹ پیش کر دوں، وہ فرمایا کرتے تھے ایک تے تھوڑیاں نمازاں نہیں ہے چڑیا۔ ہاں جی، یہ تھے ان کے الفاظ، یہ کتاب میں لکھے ہوئے ہیں۔ یہ عیاش تھے، یہ دوسروں سے کام کروایا کرتے تھے۔ ہاں، یہ جو انہوں نے باقی یہ پروجیکٹ شروع ہے کیا، یہ ان کا اکیلے کا نہیں کام، یہ انہوں نے بہت بڑی کمیٹی تھی، یہ ان کے جو ماسٹر مائنڈ پیچھے لوگ تھے بڑے۔ میں کسی وقت آپ کو ان کے جو بڑے علماء تھے، جو پلانرز تھے، ان کے نام بتاؤں گا۔ میرا خیال ہے وہ نیکسٹ سیٹنگ میں رکھ لیں، میں ان کے وہ پلانرز تھے ان کے نام بتاؤں گا۔ جی، اس کے علاوہ اگر کوئی سوال آپ کے پاس ہیں تو مجھے بتائیں، اور کچھ دین کے ہیں، کچھ دنیا کے، جو بہت زیادہ ان کا نمبر ہے، اور دوسرے چھوٹا نمبر جو واقعی دین کی خدمت کرتے ہیں۔ وہ چاہ رہے تھے کہ مولانا محمد علی کو اس چھوٹے گروپ میں شامل کریں، یعنی یہ چھوٹا گروپ یہ مولانا محمد علی کے سپرد ہے۔ یہ تو مرزا صاحب اپنی زندگی میں ہی اپنی جماعت کو 2 گروہ میں بانٹ چکے تھے، زیادہ جو سوکھی لکڑیاں اور بہت تھوڑے دیندار۔ یہ انہوں نے وہ جو ان سوکھی لکڑیوں نے وہ دیندار لوگوں کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیا۔ تو میرا خیال ہے کہ اگر کہیں تو ہم یہاں پر ہی ختم کر دیتے ہیں، تو نیکسٹ سیٹنگ میں مزید آپ کو میں بتاؤں گا کہ وہ کون لوگ تھے جو پلانر تھے، کہ سیاست میں انہوں نے کیا کیا گول کھلائے۔ یہ انہوں نے ڈبل ایجنٹس تیار کیے۔ میں آپ کو بتاؤں گا جب یہ کشمیر کمیٹی کے سربراہ تھے، انہوں نے کیسی وہ سیکرٹس لیک آؤٹ کیا اور وائسرائے کو پہنچائے، کیونکہ اس وقت یہ کشمیر کمیٹی کے چیئرمین تھے، اس وقت علامہ اقبال سیکریٹری تھے۔ میں انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم میں اس کے بارے میں ضرور ذکر کروں گا۔ میرا ذاتی خیال ہے کہ چلیں آج یہاں پر ہی سٹاپ کر دیتے ہیں۔ جی محترم، بہت شکریہ، آپ نے بہت کچھ بتایا، لیکن یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ جو سوالات ہمارے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں وہ بھی پوچھنے ضروری ہوتے ہیں، تاکہ دونوں طرف کا ویو پوائنٹ سامنے آ جائے، اور دوسرے لوگ یہ نہ کہیں کہ جی یک طرفہ ویو پوائنٹ پیش کیا گیا اور کوئی کراس کوشچننگ نہیں کی گئی۔
تو क्रॉस क्वेश्चनिंग जहाँ तक हमसे हो सकी, जहाँ जहाँ ज़हन में कोई सवाल पैदा हुआ वो आपसे पूछा गया, आपने उसका जवाब दिया। फैसला जो भी है वो हम सुनने वालों पर छोड़ते हैं, जो भी उन्हें सही लगे। हर बंदे को राइट है, हर बंदा इतना आकिल बालिग है कि वो खुद फैसला कर सकता है कि सच्चाई क्या है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत जज़ाकल्लाह मोहतरम मुश्ताक साहब, क्योंकि आप भी जाना चाहते हैं, काफ़ी टाइम हो भी गया है। इंशाल्लाह नेक्स्ट सीटिंग आपसे सेटल्ड करके अनाउंस करके फिर से इंशाल्लाह मिलते हैं, बाकी यहीं से कंटिन्यू करेंगे सर। बहुत शुक्रिया, बहुत जज़ाकल्लाह।